माशाल्लाह मुबल्लिग सुन्नी दावत इस्लामी मोहम्मद मुस्तकीम ने बड़े ही प्यारे अंदाज में सलाम के मुतालिक कुछ बातें बताई। अल्लाह हमें अमल की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह खूब तौफीक अता फरमाए और इनको अल्लाह सलामत रखे। दुरूद पाक पढ़े सल्लल्लाहु अलैहि रसूलल्लाह वसल्लम अलैका हबीबल्लाह। बाबा से बुलंद पढ़े सल्लल्लाहु अलैका रसूलल्लाह वसल्लम अलैका हबीबल्लाह। रातें भी मदीने की बातें भी मदीने की मदीने की बातें भी मदीने की बोलो ना। रातें भी मदीने की बातें भी मदीने की रातें भी मदीने की बातें भी मदीने की बातें भी मदीने की। जीने में ये जीना है क्या बात है जीने की। जीने में ये जीना है क्या बात है जीने की बोलो ना। रातें भी मदीने सब मिलकर पढ़ें। बातें भी मदीने की अरसा हुआ तैबा गलियों से वो गुजरे थे। अरसा हुआ तैबा की गलियों से वो गुजरे थे बोलो। अरसा हुआ तैबा की गलियों से वो गुजरे थे। अरसा हुआ तैबा से वो गुजरे थे गलियों से वो गुजरे थे। उन गलियों में अब तक भी खुशबू है पसीने की। उन गलियों में अब तक भी खुशबू है पसीने की बोलो ना। रातें भी मदीने की मदीने की सारे बोलो। रातें भी मदीने की बातें भी मदीने की। ये जख्म है तैबा का ये सबको नहीं मिलता। ये जख्म है तैबा का ये सबको नहीं मिलता। बड़ी मसर्रत की बात है जिसके दिल में हुजूर की मोहब्बत वो हुजूर के जिक्र की महफिल में तशरीफ ले आए। ये हुजूर के हुजूर से मोहब्बत करते हैं जो तशरीफ लाते हैं और जो जख्म लग जाता है ना फिर वो जख्म को बढ़ाने की बात करते हैं। मर्ज इश्क का बीमार भी क्या होता है जितनी करता है दवा दर्द सिवा होता है। और जिसको मर्ज इश्क नहीं है वही बीमार। अच्छा तो वही है जो है बीमार तुम्हारा। हाँ ये जख्म है तैबा का सबको नहीं मिलता। ये जख्म है तैबा का ये सबको नहीं मिलता। ये जख्म है तैबा का ये सब
سب کو نہیں ملتا, یہ سب کو نہیں ملتا, کوشش نہ کرے کوئی اس زخم کو سینے کی, کوشش نہ کرے کوئی اس زخم کو سینے کی, بولو نا راتیں بھی مدینے کی, باتیں بھی مدینے کی, وہ آنکھوں ہی آنکھوں سے مستانہ بناتے ہیں, وہ آنکھوں ہی آنکھوں سے مستانہ بناتے ہیں, شراب عشق احمد کی عجب پر کیف مستی ہے, جان دے کر ایک بوند مل جائے تو سستی ہے, ہم کو ملیں گے جام تو آنکھوں ہی آنکھوں سے مستانہ بناتے ہیں, وہ آنکھوں ہی آنکھوں سے مستانہ بناتے ہیں, مستانہ بناتے ہیں, زحمت ہی نہیں دیتے میں خار کو پینے کی, زحمت ہی نہیں دیتے میں خار کو پینے کی, سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے, سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے, بولو تڑپ رہا ہوں مدینے کی حاضری کے لیے, تڑپ رہا ہوں مدینے کی حاضری کے لیے, حضور ایسا کوئی سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے, سلام کے لیے حاضر ہو جائے, میری نماز جنازہ کیوں امامت ہو, جہاں کا آقا امام ہو جائے, میرا دل تڑپ رہا ہے میرا جل رہا ہے سینہ, میرا دل تڑپ رہا ہے میرا جل رہا ہے سینہ, کہ دوا وہی ملے گی, کہ دوا وہی ملے گی مجھے لے چلو مدینہ, کہ دوا وہی ملے گی مجھے لے چلو مدینہ, دیدار مصطفیٰ کو آنکھیں ترس رہی ہے, دشوار ہو گیا ہے ان کے بغیر جینا, مجھے گردشوں نہ چھیڑو میرا ہے کوئی جہاں میں, میں ابھی پکار لوں گا, میں ابھی پکار لوں گا, نہیں دور ہے مدینہ, میں ابھی پکار لوں گا, ابھی دور ہے مدینہ, میں ابھی پکار لوں گا, نہیں دور ہے مدینہ, نہیں معلوم سر تو کیا ہے میں غریب ہوں یہی نا, نہیں معلوم سر تو کیا ہے
है मैं गरीब हूँ यही ना मेरे इश्क मुझको ले चल मेरे इश्क मुझको ले चल जानिबे मदीना हुजूर है सा कोई हो जाए हुजूर है सा कोई इंतजाम हो जाए सलाम के लिए हाजिर गुलाम हो जाए सलाम के लिए हाजिर गुलाम हो जाए सहारा चा सरकार जिंदगी के लिए तड़प रहा हूँ मदीने की हाजरी के लिए तड़प रहा हूँ मदीने की हाजरी के लिए।